ہمیں کوئی دولت مند نہیں، اس کی دولت چاہیے، صرف دولت۔ ایسا کرنا تو وعدہ خلافی اور بے وفائی ہے۔ جس کا نام ہی بے وفا ہو اس سے وفا کی امید کرنا بے وقوفی ہے۔ باجی حضور، آپ اسے بے وقوف سمجھنے کی بھول مت کیجیے، وہ آپ کو ضرور حاصل کر کے رہے گا۔ آخر وہ سال بھر یوں ہی آپ پر دولت نہیں لوٹاتا رہا ہے۔ ہم سوچ رہے ہیں آخر اس کی کبھی نہ ختم ہونے والی دولت کا راز کیا ہے، اور پھر وہ کوئی کام یا کاروبار بھی نہیں کرتا، اور نہ ہی اس کے پاس کوئی خزانہ ہے، ورنہ وہ وعدے کے مطابق ہزار کی تھیلیاں لا کر ہمارے قدموں میں رکھ دیتا۔ اس کا مطلب ہے اسے کہیں سے روزانہ 1000 اشرفیوں کی تھیلیاں مل جایا کرتی ہیں؟ کہیں سے نہیں، غائب سے کہو، غائب سے۔ یقیناً اس کے پاس کوئی قوت یا کوئی بلا ہے، یا اس کے قبضے میں کوئی جن ہے جو اسے ہر روز لا کر یہ دولت دیتا رہتا ہے۔ ہمیں کچھ کرنا ہوگا، جلد ہی کچھ کرنا ہوگا۔ یہ لو، یہ تھیلی بھی جلال کی دی ہوئی دوسری تھیلیوں کے ساتھ رکھ دو۔ جو حکم باجی حضور۔ تو آقا جلال اس بے وفا صنم کے غلام بن گئے ہیں۔ میرے بھائی جن نے دولت کی بخشی ہوئی دولت کو اس کے قدموں میں ڈال رہے ہیں۔ یہ خبر میرے آقا بلال کو فوراً بتانی چاہیے۔ ہوشیار، خبردار، سلطنت فاران، ملک بلال ابن قاسم تخت فاران پر جلوہ فروز ہو رہے ہیں۔ آقا بلال کو تو بھائی ریاست نے کیا سے کیا بنا دیا۔ بادشاہ بنے آقا بلال کا جلال تو دیکھنے کے قابل ہے۔ دربار کی کارروائی شروع کی جائے۔ شہنشاہ علی، جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج کا یہ دربار ہمارے پڑوسی ملک خراسان کے بادشاہ کی درخواست پر بلایا گیا ہے۔ شاہ خراسان ہم سے کیا چاہتے ہیں؟ مدد چاہتے ہیں علی جان۔ کیسی مدد؟ شہنشاہ علی کی اجازت ہو تو شاہ خراسان کا نمائندہ آپ کو ان کی تحریری التجا کو پڑھ کر سنانا چاہتا ہے۔ اجازت ہے۔ اجازت ہے۔ شہنشاہ فاران ملک بلال بن قاسم کی خدمت میں شاہ خراسان کے سلام کے بعد عرض ہے کہ میری بیٹی
शहजादी हुस्न आरा के बेमिसाल हुस्न पर कोई काफ का जिन गुलफाम आशिक हो गया है और हुस्न आरा की मर्जी के बिना शहजादी के होश और हवास को अपने कब्जे में कर रखा है। यहाँ तक कि शहजादी हुस्न आरा को अपने आप पर कोई काबू नहीं रहा है। जिन गुलफाम के असर के बिना पर हुस्न आरा पर अजीब तरह की दीवानगी जारी रहती है। हकीमों, तबीबों, आमिलों और जादूगरों ने हर तरह की कोशिश की कि गुलफाम के तिलिस्मी असर के शिकंजे से शहजादी हुस्न आरा को आजाद कर दिया जाए, मगर अफसोस किसी को कामयाबी नसीब नहीं हुई। सल्तनत फारान के दरबार में हमारी इल्तिजा को बढ़े जाने का मकसद ये है कि अगर फारान का कोई जियाला शहजादी हुस्न आरा को ठीक करने का बेड़ा उठाए और हमारी लाडली शहजादी दीवानगी से फिर होशो हवास की दुनिया में वापस आए, तो हम उस खुश नसीब नौजवान से शहजादी हुस्न आरा की शादी कर देंगे और जहेज में आधी सल्तनत भी दे देंगे। ऐ शाह फारान, मुझे उम्मीद है कि आपके दरबार में मेरी फरियाद खाली नहीं जाएगी। दस्तखत व मोहर, शाह खुरासान। शाह खुरासान के फरियाद हरगिज खाली नहीं जानी चाहिए। आखिर वह हमारे हमसाए हैं, पड़ोसी हैं, और पड़ोसी का गम अपना गम होता है। इसलिए हम शाह खुरासान की यह फरियाद फौरी तौर पर कबूल करते हैं और चाहते हैं कि कोई नौजवान आगे बढ़े जो न सिर्फ जिन गुलफाम का मुंह काला करे, बल्कि शहजादी हुस्न आरा को उसके चुंगल से छुड़ाने का बीड़ा उठाए। है कोई ऐसा नौजवान? कोई नहीं? ताज्जुब है। शाह खुरासान की फरियाद का यूं खाली जाना सल्तनत फारान की तौहीन है। क्या तुम्हें अपनी सल्तनत की तौहीन मंजूर है? तुम्हारी ये झुकी हुई गर्दनें कह रही हैं कि तुम्हें अपने वतन की तौहीन मंजूर है, मगर मुझे अपने वतन की ये तौहीन हरगिज मंजूर नहीं। जिन गुलफाम के कब्जे से शहजादी हुस्न आरा को आजाद कराने का बीड़ा हम उठाते हैं। वाह वाह, अस्सलाम वालेकुम मेरे आका। तुमसे कितनी बार कहा है कि यूं अचानक मेरे सामने जाहिर होकर मेरा दिल न धड़काया करो। मुआफी चाहता हूँ आका, ये मेरी आदत और एतबार है जो बदल नहीं सकते। आखिर जिन हूँ, आपकी तरह आदमजात नहीं हूँ। आने के लिए जो दरवाजे का इस्तेमाल करूँ। अच्छा ये बताओ कि मेरे बड़े भाई जलाल की क्या खबर लाए हो? आपके भाई जलाल को मेरे भाई जिने दौलत ने दौलत से माला माल कर दिया है। अच्छा, तब तो जलाल भाई के पास दौलत का ढेर लग गया होगा। दौलत का ढेर तो जरूर लग गया है, मगर जलाल के पास नहीं। क्या मतलब? क्या कहना चाहते हो तुम? आपके भाई की दौलत का ढेर बहुत ही हसीन मगर कमीन औरत माजबीन के कदमों में लग गया है। पहले मत बुझाओ, बात को खुलकर समझाओ। आखिर कौन है माजबीन? उसका पूरा नाम माजबीन सनम है, मगर वो बेवफा सनम के नाम से मशहूर है। लोग उसके हुस्न के दीवाने हैं और वो
حسن کے دیدار کے لیے ان سے دولت لوٹتی ہے. غضب خدا کا، بھائی جان تو مرض عشق میں مبتلا ہو گئے، اب کیا ہوگا؟ یہ بڑا ہی خطرناک مرض ہے. اس مرض میں اگر کوئی پھنس جاتا ہے تو کوئی کچھ نہیں کر سکتا. جن ریاست، تم تو جن ہو، تمہارے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں. نہیں آقا، یہ مرض لا علاج ہے، اس میں میں بھی کچھ نہیں کر سکتا. آپ تو جانتے ہی ہیں جن غلفام ایک آدمزاد شہزادی حسن آرا کے عشق میں کس طرح بری طرح پھنس کر رہ گیا ہے. اچھا آقا، اب آپ مجھے اجازت دیجیے. تم جا سکتے ہو جن ریاست. خدا حافظ میرے آقا. شہزادی حسن آرا اتنی حسین ہوگی، تبھی تو ایک جن اس پر عاشق ہو گیا ہے. حسن آرا، حسن آرا، حسن آرا.